बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो ख़बरें इस वक्त मेरे पास और ख़ास तौर पे मैं ये इसलिए भी लेकर आई हूँ बयान करने के लिए, आपको बताने के लिए। खुदा के लिए अपने बच्चों पे बहुत नज़र रखा करें। हमारे बच्चे जिनको हम, एक वक्त होता है तरबियत का, एक वक्त होता है अच्छाई और बुराई के बताने का, जब वो वक्त गुजर जाता है तो फिर हम हाथ मलते रह जाते हैं। दो स्टूडेंट्स हैं, उनकी ये कहानी है। उनकी ज़िंदगी में जो ऐसे तल्ख मोड़ आए और एक ऐसा ट्रॉमा जिससे कि वो गुज़रते हैं और ऐसी गलती जो अपनी ज़िंदगी में कर जाते हैं जिसकी वजह से वो पूरी ज़िंदगी अपनी बर्बाद कर लेते हैं और जो पीछे उनके वालिदैन रह जाते हैं उनके लिए सिर्फ अफसोस रह जाता है, सिर्फ वो हाथ मलते रह जाते हैं। एक स्टोरी जो है ये 9वीं क्लास के रिजवान की है। 9वीं क्लास का ये लड़का जिसने अपने इश्क के हाथों मजबूर होकर कत्ल किया और उसके बाद वो फंस गया, जिसके इश्क में मुब्तला होकर उसने कत्ल किया। उसने तमाम बातों से इनकार कर दिया, उसने हर तरह के इल्ज़ामात को इनकार कर दिया और वो लड़का जो है वो काफ़ी अफसोस मलता रह गया। दूसरी जो स्टोरी है वो भी एक और तालिब इल्म की, एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट की है, जिसने टिंडर ऐप के ऊपर एक दोस्ती की और दोस्ती उसने जिसको समझ कर जो किया वो कुछ और ही निकला मामला, और उसके बाद उसके साथ क्या कुछ हुआ और कितना एक नुकसान उसने अपना कराया और किस कदर शर्मिंदगी का उसको फिर सामना करना पड़ा। गुज़िश्ता दिनों एक स्टोरी ख़बरों में बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी और उसमें बताया गया था कि किस तरह से ख्वाजा सरा ने एक लड़के को बुलाकर उसके साथ ज़्यादती की, उसकी वीडियोज़ बनाई और उसके बाद उस लड़के को उसको ब्लैकमेल करने की भी कोशिश की। उसके बाद उस लड़के ने फाइनली हिम्मत पाकर पुलिस में जाके रिपोर्ट कराई और उसके बाद वो ख्वाजा सरा पकड़ा भी गया। कुछ छापे भी मारे जा रहे हैं, कुछ और लोग भी इसमें शामिल हैं। एक पूरा ग्रुप है जो किस तरह से टिंडर ऐप पर लड़कों को बेवकूफ़ बनाता है। मैं पहले उसी स्टोरी की तरफ आ जाती हूँ, फिर उस 9वीं जमात के तालिब इल्म के बारे में बताऊँगी जो अपनी ही टीचर से इश्क कर बैठा था और उसी के इश्क में आकर उसने किस तरह से एक कत्ल किया। किस तरह से आप हैरान रह जाएंगे 9वीं जमात का बच्चा क्या होता है। अच्छा, ये मैं जो आपको बताने जा रही हूँ स्टोरी, ये है टिंडर ऐप पे दोस्ती का मामला। और ये लड़का जो है, इसने जो पूरी रिपोर्ट पुलिस में दर्ज कराई, बताया मामलात क्या है। उसने कहा कि मेरी टिंडर ऐप के ज़रिए एक दोस्ती होती है, बातचीत शुरू होती है, लेकिन बाद में मुझे पता चलता है कि वो ख्वाजा सरा है। लेकिन फिर भी मैंने दोस्ती अपनी जारी रखी क्योंकि मैं ख़ुद एक कम्युनिकेशन का तालिब इल्म हूँ, तो रिसर्च के हवाले से मैं सोच रहा था कि मैं एक डॉक्यूमेंट्री बनाऊँगा। मैंने कहा ख्वाजा सरा है तो कोई बात नहीं, चलो इनकी ज़िंदगी के बारे में जानने का मौका मिलेगा, हमारे माशरे में ये कैसे रहते हैं और सर्वाइव करते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक ये बात भी बताऊँ कि कहने को तो जाहिर सी बात है उसने ये रिपोर्ट दर्ज कराई है, उसमें कुछ अपना पार्ट उसने ज़रूर ओमिट किया है, लेकिन ये मुआशरे में हमारे नासूर की तरह फैलता जा रहा है ये गन। आप यकीन कीजिए, गुज़िश्ता दिनों कुछ ऐसी रिपोर्ट सामने आई कि किस तरह से लाहौर में रात गए, इस्लामाबाद में रात गए, ये सब कुछ चलता है यहाँ पर और कोई रोक टोक नहीं, कोई पाबंदी नहीं। आम पुलिस की गाड़ियाँ घूम रही होती हैं लेकिन कोई इनको पकड़ने वाला नहीं होता। आप यकीन कीजिए, रात को 12 बजे के बाद निकल जाइए तो आपको सड़कों पर ये तैयार ख्वाजा सरा इस तरह से नज़र आएंगे और इनको कोई पूछने वाला नहीं है। और जो हमारे पास रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक ये बाकायदा भत्ता देते हैं और भत्ता देने की वजह से इनको कोई हाथ नहीं डालता है। अब ये जो ख्वाजा सरा है जो इस वक्त दंदनाता फिर रहा था, कुछ इत्तलात है कि गिरफ़्तार हो गया, लेकिन कुछ मालूमात ऐसी भी हैं कि इसके पीछे एक बहुत बड़ा हाथ है, नेटवर्क है और इनके ऊपर कोई हाथ आराम से डालता नहीं है क्योंकि ये अल्लाहू चौक पर, आपको मालूम है जो लाहौर से वाकिफ़ हैं, एक बड़ा ही मशहूर चौक है, वहाँ पर एक अच्छे खासे फ्लैट के अंदर रहते थे और वहाँ पे ये सारा कारोबार चलता है। कारोबार क्या है ज़रा ये सुन लीजिएगा। अब ये लड़का कहता है कि मैंने सोचा चलो मैं इनकी ज़िंदगी के बारे में जानूँगा, बहुत कुछ मुझे जानने को मिलेगा, यानी कि अब मैं उसको ज़्यादा वजाहत में नहीं बयान कर सकती। फिर उसने कहा कि मैंने इस ख्वाजा सरा के साथ मिलने के लिए एक मुकाम और जगह तय की कि जौहर टाउन में जो अल्लाहू का गोल चक्कर है, ये एक पब्लिक प्लेस है, यहाँ पे हर वक्त रश रहता है। तो मैंने कहा चलो भाई यहाँ पे मुलाकात करेंगे, क्योंकि टाइम रात का था। उन्होंने मुझे बोला था कि मैं जॉब से उस वक्त फ्री होती हूँ, उसके बाद ही हमारी मुलाकात हो सकती है। तो मुलाकात कुछ ऐसे हुई कि वो लड़का कहता है मैं यूनिवर्सिटी से थका हारा निकला था, खाना वगैरह भी मैंने नहीं खाया था, रात के 2:30 बजे थे, अल्लाहू गोल चक्कर पहुँचा और व्हाट्सएप पर मैंने उसे कॉल की। फिर वो ये कहता है कि उसने मुझे बोला कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरा मुलाजिम नीचे आ रहा है, आप उसके साथ ऊपर ही मेरे फ्लैट में आ जाएं। जब मुलाजिम आया तो वो लड़का कहता है कि मैंने बोला कि उनसे कहे कि हम लोग यही मिल लेते हैं, मैं फ़्लैट पर उसके नहीं जाना चाह रहा था। फिर वो कहते हैं कि इंसान गलतियों का पुतला है। मैं फिर किसी तरह उसके फ़्लैट तक चला गया। जैसे ही फ़्लैट में दाखिल हुआ तो वो ख्वाजा सरा, जिसका नाम सनी रहमत था, वो वहाँ पर मौजूद थी बल्कि।
اور جو لڑکا مجھے ساتھ لے کر آیا وہ بھی موجود تھا۔ پھر تقریباً 1.5 منٹ بعد مزید 2 افراد فلیٹ میں داخل ہو جاتے ہیں، ایک کے پاس پسٹل اور دوسرے کے پاس موبائل ہوتا ہے۔ وہ آتے ہی مجھے مارنا شروع کر دیتے ہیں اور بولتے ہیں کہ جو ہم کہہ رہے ہیں وہ کرتے جاؤ۔ ایک شخص موبائل کے ساتھ ویڈیو آن کرتا ہے، دوسرا اسلحے کے زور پر مجھے میرے ساتھ جو بھی اس نے بتایا جو بھی زیادتی جس طرح بھی جو کچھ ہوا، اس کے بعد وہ یہ کہتا ہے کہ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں جو کچھ ہم تمہیں کہہ رہے ہیں وہ تم بولتے بھی جاؤ، اور وہ سب کچھ اسے ریکارڈ کرتے رہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ وہ مجھے کچن میں لے گئے، وہاں انہوں نے کچھ ویڈیوز بنائے، جو کچھ بھی اس نے بیان کیا میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتی۔ اچھا، اس کے بعد آگے وہ یہ کہتا ہے کہ اب تم یہاں پر پیسے منگواؤ۔ اب دیکھیں معاملہ کچھ اس طرح سے ہے، تھوڑا پراسرار بھی لگتا ہے کہ یا تو معاملات کچھ اور تھے اور اس نے پیسے نہیں دیے تو پھر انہوں نے اسے زد و کوب کیا، یا پھر جو بھی معاملہ تھا۔ اچھا، یہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ رات کے اس وقت پر میں اکاؤنٹ میں پیسے نہیں منگوا سکتا، تو انہوں نے مجھے مارنا شروع کر دیا۔ پھر انہوں نے مجھے موبائل دیا کہ کسی سے رابطہ کرو اسی چکر میں کہ پیسے بھیجوائے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ میں نے 1-2 دوستوں کو اپنی لوکیشن سینڈ کی اور ساتھ میں میسج لکھا کہ آئی ایم ان پرابلم، ڈو ناٹ ٹیکسٹ بیک۔ پھر انہوں نے مجھ سے دوست کو فون کرنے کے لیے بولا۔ اچھا، اس لیے یہ جان بوجھ کے ان کو یہ کہا تاکہ وہ جب فون کرے گا تو پھر ان کو سمجھ آئے گی کہ کوئی معاملہ خراب ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میرے دوست کو فون کرنے کے لیے انہوں نے بولا اور کہا کہ تم اپنے دوست کو فون کرو، اسے کہو کہ میرا کوئی بیمار ہے اسپتال میں، پیسے بھیجو۔ کچھ دیر پہلے اچھا یہ کہتے ہیں میں نے ایسے ہی کیا۔ کچھ دیر پہلے کہہ رہا تھا کہ میں کسی کے فلیٹ میں بند ہوں اور لوکیشن بھی بھیج دیا۔ تب ملزمان کو پتہ چلا کہ اس بندے نے کسی کو اپنی لوکیشن بھیج دی ہے۔ بیسیکلی اس نے ان لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی اور اپنے دوستوں کو پہلے میسج کچھ اور کیا اور پھر کچھ اور کیا اور لوکیشن اسی بہانے انہیں بھیج دی۔ اس پر انہوں نے اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ اچھا، پھر وہ کہتے ہیں کہ 2-3 گھنٹے بعد مجھے کہا کہ پیسے اکاؤنٹ میں منگواؤ۔ ملزمان جو ہے بائی ہینڈ پیسے وصول کرنے پر آمادہ نہیں ہو رہے تھے، یعنی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ تم پیسے خود منگواؤ، لا کے ہمیں دو۔ اچھا، رات کے پہر دکانیں وغیرہ سب کچھ بند تھی۔ پھر جب صبح ہونے لگی تو ملزمان نے سوچا کہ ایسے تو پیسے نہیں ملیں گے، بائی ہینڈ ہی لے لیتے ہیں۔ پھر جب وہ ایگری ہو گئے، مان گئے کہ ہم بائی ہینڈ پیسے لے لیتے ہیں، تو پہلے وہ 50,000 کا مطالبہ کر رہے تھے، پھر 30,000، پھر فائنلی 20,000 پر آئے۔ اب ملزمان جو ہے وہ ساری رات اس کے موبائل سے اور موبائل کو استعمال کرتے رہے، واٹس ایپ استعمال کرتے رہے، ویڈیوز بھی ان کے پاس تھی، ویڈیوز انہوں نے اس کے دوستوں کو بھی بھیجی، ان سے بھی شیئر کی جن سے پیسے منگانے تھے۔ پھر صبح وہ کہتا ہے کہ میں نے ان لوگوں سے کہا کہ آپ کے پاس میرا موبائل بھی ہے، میری بائک بھی ہے، میری ویڈیوز بھی بنا لی ہیں، اب مجھے جانے دے، پیسے میں لے کر آ جاؤں گا۔ انہوں نے پھر اسے کہا کہ اگر تم نہ آئے تو تمہاری یہ ویڈیوز جو ہے وہ ہم سوشل میڈیا پر وائرل کر دیں گے۔ پھر انہوں نے ایک بندے کو اس کے ساتھ بائک پر بھیجا جس نے ساری رات میرے سر پر پستول تانے رکھی تھی۔ پھر وہ کہتا ہے کہ ہم اللہ چوک گئے، انہوں نے مجھے وہاں اتارا اور دوسری طرف میرا دوست تھا۔ میں دوست کے پاس پیسے لینے گیا، دوست نے مجھے کہا کہ تم یہی رک جاؤ۔ پھر کچھ ہی دیر میں پولیس موبائل آئی اور مجھے ریکور کیا۔ ملزمان نے پولیس وین کو دیکھا تو بھاگ گئے۔ فلیٹ پہنچے تو ملزمان تالے لگا کے وہاں سے بھاگ چکے تھے۔ بعد میں تھانے کی پولیس آئی، مزید انویسٹیگیشنز ہوئی، فلیٹ کھلا، مالک مکان سے پتہ چلا کہ یہ کون سے کرایہ دار تھے۔ کچھ ملزمان پکڑے گئے، رات کو خواجہ سرا بھی پکڑا گیا۔ پہلے پولیس جو ہے اس نے FIR درج نہیں کی تھی، نہیں کر رہے تھے، پھر وکلا سے مشاورت کی، شور وغیرہ ڈالا تو تب جا کر گرفتاریاں ہوئیں۔ اب لڑکے کا یہ کہنا ہے کہ میرا موبائل ویڈیوز ابھی بھی ان کے پاس ہے۔ ملزمان جو پکڑے گئے ہیں انہوں نے تو کچھ باتیں بتائی ہیں، لیکن جو موبائل ہے وہ کسی اور کے پاس ہے جو ابھی تک پکڑا نہیں گیا ہے۔ اچھا، اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اتنا ایک پوش علاقہ ہے، یہاں پر ٹھیک ٹھاک حیثیت والے لوگ رہتے ہیں، اتنے دھڑلے کے ساتھ کوئی یہاں پر اس طرح کا دھندا کیسے کر سکتا ہے؟ کسی کی پشت پناہی ضرور حاصل ہے اور اسی وجہ سے مین مافیا کے اوپر ابھی تک ہاتھ نہیں پڑ سکا ہے۔ اور خاص طور پہ ٹنڈر ایپ کو استعمال کر کے کس طرح یونیورسٹی کالج اسٹوڈنٹس کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ میرا مقصد یہ ویڈیو بنانے کا خاص طور پہ یہ تھا کہ آپ لوگوں کو یہ پتہ لگے کہ خدا کے لیے اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھے اور نظر رکھے کہ وہ کیا ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں، اور یونیورسٹی کالج اسٹوڈنٹس بھی ان باتوں کو سمجھیں اور اس طرح کے کاموں سے اجتناب کریں، اپنا اور اپنے خاندان کا نام نہ ڈبوئے۔ اور یہ ایک واقعہ ہے، میرے خیال سے ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، میں دوسرا واقعہ جو اپنی اگلی ویڈیو میں بیان کروں گی، جس میں ایک نویں جماعت کے طالب علم نے عشق کے چکر میں پڑھ کر ایک قتل کیا اور قتل کرنے کے بعد اس کا انجام کیا ہوا۔ بڑی ہی تکلیف دہ کہانی ہے، ضرور سنیے گا، اپنے بچوں کو سنوائیے، ان کو بتائیے، اس لیے کہ آگاہی بہت ضروری ہے۔ آج کے دور میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ اپنے بچوں کو یہ نہیں بتائیں وہ نہیں بتائیں، ان کو بتائیں کہ اپنے آپ کو کیسے بچانا ہے، کس طرح نہیں کسی کے دام میں اور جال میں آنا۔ مجھے بہترین سبتین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔